बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सबका बहुत शुक्रिया आए हमारे प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए। आज एक बार फिर हम पंजाब का शॉर्ट विजिट को कंक्लूड करते हुए इस्लामाबाद की तरफ जा रहा हूँ और थोड़ा आपको ब्रीफ करना चाह रहा था। एक तो हम बहुत शुक्रगुजार हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के, वो उनका डेलीगेशन यहाँ तशरीफ़ ले आए। हमारा बहुत तफसील से एक मीटिंग रहा जहाँ हमने बहुत से पॉइंट्स पे डिस्कशन भी किए, बहुत से जो ऑप्शंस हैं हमारे सामने उस पर गौर किया और हमने अपने फिर कमिटीज़ भी बनाई हैं जो इंशाअल्लाह ताला हमारा ईद के बाद जो जब शहबाज शरीफ साहब सेहतियाब हो जाता है तो ईद के बाद हमारा जो APC हो रहा है उसका जो उस पे जो काम है वो अब से शुरू हो गया है और अपने जमातों की तरफ हर जमात की तरफ के जो नुमाइंदे हैं वो अपना पॉइंट शामिल करके एक बड़ा डिटेल्ड और एक्सपेंसिव एजेंडा अपनाया जा रहा है जो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के मफाद के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए इस वक्त ज़रूरी है। जैसे कि आपको पता है, हम आज अगर हम पंजाब का एग्जाम्पल उठा के देखें, पंजाब डिजर्व्स बेटर देन दिस। जो भी है, जैसे भी है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा में अब 2 साल से ऑन ट्रेनिंग वजीर और वजीर आला नहीं रख सकते। पाकिस्तान के सबसे बड़ा सूबा में जब 100 साल बाद एक इस किस्म का वबा आ जाती है तो अगर आपका ऑन ट्रेनिंग टीम है, आप अपना ऑन ट्रेनिंग टीम को हटाते हो, एक्सपर्टीज के जो लोग हैं उनको लेकर आते हैं। आप अगर उसी से काम लेंगे जो कहता था कि कोरोना कैसे काटता है, तो हाल मेरे पंजाब का यही होगा। और बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये सूबा के पास, जिसके पास सबसे ज़्यादा वसाइल है, जिसके पास इतने सारे अपॉर्चुनिटीज़ थे कि वो इस वबा को बाकियों के मुकाबले में बेहतर संभालते, वो इस वबा के दौरान पंजाब हुकूमत के पास वो रिसोर्सेज थे कि वो ना सिर्फ एक कामयाब लॉकडाउन कर सकते थे जिसमें गरीब अवाम को, ख़ास तौर पर PTI की फेडरल हुकूमत उनको सपोर्ट करते, वो गरीब अवाम को, वर्किंग क्लास को, मिडिल क्लास को सपोर्ट भी कर सकते थे, अपने डॉक्टर्स को, फ्रंट लाइन वर्कर्स को बाकी सूबों के मुकाबले में बेहतर हेल्थ पैकेज और रिस्क अलाउंस दे सकते थे, टेस्टिंग के लिहाज से पूरे पाकिस्तान को पीछे छोड़ सकते थे, जिससे आपका शराइबात कम होता, जिससे जो लोग बीमार हो रहे हैं उनका तादाद में कमी होता, जिससे आपके मईशत पे जो असरात हो रहे हैं इस वबा का वो कम होता। और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ इसलिए हुआ है कि एक PTI की फेडरल गवर्नमेंट किसी सूबों का मदद करने को तैयार नहीं, और तो जो पंजाब का टीम है वो नाकाम, ना लायक और ना अहल है। वो उनमें ये काबिलियत ही नहीं है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा वो चला ले। पंजाब का तो जो अहमियत है, आप पाकिस्तान के ब्रेड बास्केट हो, अगर पंजाब का ज़राअत पे नुकसान होगा पूरा पाकिस्तान की जो फूड सिक्योरिटी है उस पर असर होता है। अगर सिंध ने अपना वीट का जो टारगेट है वो पूरा कर लिया और पंजाब नहीं करता तो हम सबको नुकसान होता है। इसलिए जब सिंध अपना पूरा टारगेट मुकम्मल भी करता है, हम अपना नीड पूरा नहीं करते, हम रिलाय करते हैं पंजाब की ब्रेड बास्केट पे। और जिस तरीके से इस हुकूमत ने पंजाब की ज़राअत को तबाह कर दी है, जिस तरीके से जो कह रहे थे कि हम एग्रीकल्चर इमरजेंसी डिक्लेयर करेंगे, कोई इकोनॉमिक एग्रीकल्चर इमरजेंसी पे तो हमें नजर नहीं आते, लेकिन हमारा किसान तो इमरजेंसी में है। और वो अर्ज से नहीं,
कोविड से नहीं, अरसे से इस इमरजेंसी गुजर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब वफाकी हुकूमत थी, हमने तो एग्रीकल्चर बूम लेकर आए थे, और हमारे सामने हमारे किसान का मुआशी सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होते जा रहे हैं, और जिस पॉइंट पे अब पहुंच चुका है हमारा पूरा पाकिस्तान का ज़राअत पे और फूड सिक्योरिटी पे असर, कि जो सिंध हुकूमत ने अपना फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए, ना सिर्फ जो हमारे मेडिकल हेल्थ के ताल्लुक में लोग हैं सबको, मगर उनको रिस्क अलाउंस दिया है। वो इसलिए कि जो भी सेहत के निज़ाम में काम कर रहा है, चाहे वो आईसीयू कर रहा हो या इमरजेंसी वार्ड में काम कर रहा हो, चाहे वो किसी सर्जरी कर रहा है या आइसोलेशन का काम कर रहा है, उन सब के जिंदगी और सेहत को खतरा है। तो अगर सिंध हुकूमत हो सकता है, उनका मुतालबात पूरा कर सकता है, तो बाकी सूबे ये क्यों नहीं कर सकते? अगर जैसे इमरान कह रहा है, नेशनल असेंबली ऑफ द फ्लोर पे कहता है कि ये हमारे जो डॉक्टर्स है, नर्सेस है, पैरामेडिक्स है, वो जिहाद लड़ रहा है, तो उस जिहाद में आप उनके साथ शाना बशाना क्यों खड़े नहीं हैं? वो उनके आपके अच्छे तकरीरें की ज़रूरत नहीं, आपके तालियां की ज़रूरत नहीं, उनको अपना हक की ज़रूरत है। जो उनका तनख्वाह है, जो उनका रिस्क अलाउंस है, वो पूरा करो। जो उनका हक है कि सिक्योरिटी मिले, सिक्योरिटी लेजिस्लेशन हो, वो पूरा करो। ना पाकिस्तान के अवाम और आज पंजाब के अवाम ये इनऑर्गेनिक सिलेक्शन आपको हर पाकिस्तान जिंदगी और सेहत को खतरा में डाल दिया है, हर पाकिस्तानी को हाल पे खतरा में डाल दिया है। और अब मुझे तो नजर ही नहीं कि इनका रहना का क्या एक्सक्यूज फॉर देम टू स्टे इन पावर। जिन्होंने इनको लेकर आए थे, अगर उनको साफ शफाफ पाकिस्तान बनाना था, करप्शन फ्री पाकिस्तान बनाना था, क्या आज पाकिस्तान करप्शन फ्री है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कह रहा है कि पीटीआई की हुकूमत पाकिस्तान की तारीख का सबसे तरीका है, तो फायदा इनका क्या है? अगर वो खुद मानते हैं कि आज भी पीटीआई के लोग खुद मानते हैं, कारकुन से लेकर क़यादत तक मानते हैं कि आज भी पंजाब में करप्शन हो रहा है, ये तो हम कहते रहे जादू और करप्शन पे चलता है, लेकिन अगर वो खुद मान रहे हैं कि पंजाब में करप्शन हो रहा है, तो इस करप्शन के पीछे कौन है? क्या पीटीआई और नून लीग आज भी जिम्मेदार है आज का पंजाब की करप्शन के लिए? नहीं। अगर करप्शन पे इनका नीयत साफ होता तो वो फिर अपना हर केस पे खामोश और स्टे ऑर्डर्स क्यों लेते हैं? उनके पास मैंने चैलेंज भी किया था, आज अब तो 2 हफ्ते हो चुके हैं और आज कुछ जवाब नहीं आया कि बीआरटी में जो करप्शन अली ज़ैदी और उसका फ्रंटमैन इमरान खान के लिए करता है, इमरान खान का किचन चलाने के लिए, इमरान खान का पीआर चलाने के लिए, इमरान खान के कैंपेन्स चलाने के लिए, उस करप्शन का जवाब देने को तैयार नहीं। मालूम जब्बा पे करप्शन का जवाब देने को तैयार नहीं, बिलियन ट्रीज पे ना पैसा का हिसाब देने को तैयार, ना दरख्त का हिसाब देने को तैयार है। ये अपना ऑडिटर जनरल रिपोर्ट, अपना ही हुकूमत का अपना रिपोर्ट कहता है कि 270 बिलियन रुपीस का इरेगुलरिटीज हुआ है। पीटीआई के अपने स्टैंडर्ड्स के मुताबिक करप्शन है, इस पे भी कोई जवाब देने को तैयार नहीं। और जो सबसे लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है, जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने
ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने खत लिखे हैं वजारतों को, हुकूमत को, नैब को, कि ये जो पोस्ट ऑफिस का वजारत वहां 118 बिलियन रुपीस का करप्शन हुआ है। इन सारे वजारतें जिस पे करप्शन के इल्जामात लगे हैं, पीटीआई के अपने स्टैंडर्ड्स के मुताबिक उन वजीरों को हटना चाहिए, ओहदा से निकालना चाहिए जब तक फेयर एंड फ्री इन्वेस्टिगेशन ना हो। आटा में करप्शन, चीनी में करप्शन, तेल में करप्शन, पेट्रोल प्राइसेस में करप्शन, आपका ओवरनाइट जिस तरीके से इन प्राइसेस में उस दिन इजाफा हुआ था, आप हर पाकिस्तानी की जेब पे डाका डाला गया था और हर पेट्रोल और तेल जो बिग ऑयल कंपनीज है उन्होंने अरबों रुपए कमाए थे एक नोटिफिकेशन के थ्रू। आज तक उसको जवाब देने को तैयार नहीं है। हम तो कहते थे कि नैब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये नैब सिर्फ मुखालफीन के खिलाफ इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी ये बात कह रही है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी अपना ऑर्डर में नैब के बारे में सुनाया है। ये नैब का इस ऑर्डर में जो एहतसाब नैब का हो रहा है, हमारा एस्टैब्लिशमेंट का हो रहा है, हमारा कठपुतली सियासी जमातों का हो रहा है। अब नैब को रहना का कोई जहाज नहीं बनता। नैब का चेयरमैन जो खुद एक जमाने में जज था, अगर उसमें कोई शर्म है, अगर उसमें कोई हया है, अगर उसने ये ऑर्डर पढ़ा है तो इस्तीफा दो, घर चले जाओ, बंद करो नैब को, ताले लगा दे इस गैर आईनी गैर जमहूरी इदारा का। जो हमारा सुप्रीम कोर्ट कहता है इसलिए बनाया गया और आज तक इस पे काम कर रहा है कि अपना, and I'm quoting now from the judgment of the Supreme Court of Pakistan, जस्टिस बाकर का अपना जजमेंट है कि नैब अपोनेंट्स के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है और to beat opponents into submission, subjugation and compliance or removal from the electoral scene, at least temporarily. The laws were successfully employed as tools to change political loyalties, for splintering, fracturing political parties. Pygmies were selected, nurtured, promoted, and brought to prominence and power. People with notorious backgrounds and criminal credentials were thrust to rule in various capacities with predictable results. Similarly, those who caused death, destruction, and mayhem in our society were trained, financed, protected, promoted, and eulogized, thus turning them into Frankensteins. Meanwhile, corruption, misconduct, and malpractice in government kept growing at exponential rates and became all prevailing. None of the state institutions whichsoever remained free from this morass. अब इस किस्म के जजमेंट के बाद आप मुझे बताएं, क्या इज इट कॉन्स्टिट्यूशनल कि ये इदारा रहे, इस सूरत में रहे? जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आज का नहीं, शहीद बीबी की पूरी जिंदगी की जो मौकिफ था, जो मेरा हमेशा का मौकिफ रहा है कि ये काला कानून है, ये आमिर का बनाया हुआ कानून है, ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्या ये आज दुरुस्त साबित नहीं हुआ है? और अगर ये दुरुस्त साबित हुआ है, अगर the highest court in the land has now on judicial record put these things forward, तो हम यहां इसको नहीं छोड़ सकते। पार्लियामेंट को फौरन एक्ट करना चाहिए, ये जमहूरी पार्टीज को फौरन एक्ट करना चाहिए। एक
پہلے قدم ہمارا ہونا چاہیے کہ ہم نیب کو ختم کریں، بند کریں. یہ جو کالا قانون پاکستان کی آئین پہ it's a scar on the face of the legal system of پاکستان، اس کو تو بند کرنا چاہیے. اور فوراً ساری جماعتوں اور اسٹیک ہولڈرز کو مل کے کام کرنا چاہیے کہ ہم اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کیسے قانون سازی کرے جس سے ہر پاکستانی ایک ایکول طریقے سے ٹریٹ کی جائے، اور کرپشن کا خاتمہ واقعی ہی کیا جائے، اور سیاسی پولیٹیکل انجینئرنگ جس پہ آپ پولیٹیکل پگمیز کو ہیروز اور آپ کا جو سیاسی قیادت ہے ان کا کردار کسی کے سامنے ان سلیکٹڈ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ اور پورا پاکستان کو چلانے کی کوشش کر رہے ہو، اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. اگر آپ نیب کے تھرو حکومتیں بناتے ہیں، سلیکٹڈ پمپنیز کو اقتدار میں کو دلواتے ہیں، تو جو پاکستان کے معیشت کا حال ہے وہی ہوتا ہے آپ کا پاکستان معیشت کے ساتھ. جو ہمارا جمہوریت کا حال ہے آج، یہی ہوتا ہے اس کے ساتھ. جو ہمارا معاشرے کے، ہمارے سوسائٹی کے اس وقت یہی ہمارے اوپر اس قسم کے انجینئر حکومتیں سونپے جاتے ہیں. نیب کو آپ کو واضح کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں بالکل بند ہونا چاہیے، لیکن دو جو ہے آرڈر میں پوائنٹ آؤٹ کیا. ایک تو اس کا جو غلط طریقہ کار ہے، لیکن دوسرے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے کیسز، حکومت کے جو میگا اسکیمز ہیں ان پہ نیب کو ایکشن نہیں کر رہا. تو نیب کو اس پہ کلیریفیکیشن صرف سے کام نہیں چلے گا. نیب کو عملی طور پہ فوراً بی آر ٹی، معلم جبہ، بلین ٹریز کیس، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا پوسٹ سروس کا جو کیس ہے، اس کیس، فورن فنڈنگ کیس، چوری، چینی چوری، تیل چوری، اب جو سارے کے سارے اسپیشل اسسٹنٹس اور ایڈوائزرز نے ایسٹس ڈکلیئر کیے ہیں، فورن نیشنلٹیز ڈکلیئر کیے ہیں، سارے کے سارے میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ دیکھ لیں، پڑھ لیں، سارے کے سارے اگر ہم ہوتے، ہم ایسے آپ کے سامنے لے کر آتے تو نیب ہمیں پکڑتے، ہم اندر ہوتے، ہم ایسٹس بیونڈ مینز کا کیس بھگت رہے ہوتے، پورا پاکستان کا میڈیا ہمیں غدار کہلائے ہوتے کہ ہم نے ڈکلیئر ہی نہیں کیا کہ کون سا کاما، کون سا نیشنلٹی، اور یہ دوگلی پالیسی کیوں؟ تو فیل فور جو ہر کیس ہے اس کے اوپر ایکشن ہونا چاہیے، ورنہ ان کا منافقت مجھے سمجھ سے باہر ہے کہ اگر آپ کا اتنا ٹو فیسڈ سسٹم ہے، وہ کیسے ٹی وی پہ آ کے کہتا ہے کہ سر سے پاؤں تک ہمارا احتساب ہوگا، ہم فیس نہیں کیس دیکھتے ہیں. یہ مذاق بند کرو، پاکستان کے عوام کے ساتھ مذاق بند کرو. پاکستان ایک تاریخی معاشی بحران سے گزرنے والا ہے. پاکستان ایک 100 ایئر بعد جو وبا ہے اسے گزر رہا ہے. جو لوکس کا نقصان، جو خطرہ ہے جس سے ہر پاکستانی انسان کا فصل خطرہ میں ہے، ان چیزوں پہ فوکس کرے، عوام کو اپنے مسائل سے اپنے عوام کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرے. جو یہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، جو نیب کا رول ہے، جو یہ سارے ماضی میں ہوتا رہا، اس دوران کے لیے جو پاکستان اتنا بڑا کرائسس کا، تاریخی کرائسس کا سامنا کر رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں پوز ہونا چاہیے اور ہمیں ان ایشوز پہ فوکس کرنا چاہیے تھا. لیکن افسوس کے ساتھ وہ ہو نہیں رہا، اور آپ دیکھ رہے ہو کہ نیب تو ہے ہی ہے، اب وہ فیٹف کے نام پہ اور دہشت گردی کے نام پہ ایسے قانون لے کر آنا چاہتے ہیں
جو کہ حکومت کو اور حکومت کے ادارے کو ہر شہری کو پکڑنے کی اجازت دے گا. کوئی قانونی ہیومن رائٹس کا پروٹیکشن نہیں ہوگا. آپ اگر غلط ہیڈ لائن چلاتے ہو, غلط سٹوری چلاتے ہو تو آپ کو بھی پکڑ سکتے ہیں. اگر کوئی ڈیل بھی نہیں ہے, آپ کو بس الزام لگائے دہشت گردی, ٹیررسٹ فائنانسنگ, ایک ملک میں اور دوسرا ملک کا کوئی اگریمنٹ بھی نہیں ہے, آپ کو کوئی عدالتی فورم اور لیگل عدالتی فورم کسی بیوروکریٹ فیصلہ کرے گا کہ آپ کو یہاں ہٹا کے کسی اور ملک میں لے کے جانے کا. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ نیشنل ایکشن پلان ہو, فاٹف کے گولز ہو, انتہا پسندی اور دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہو, تو ہم صف اول کا کردار ادا کرتے ہیں. اگر حکومت ہم سے بات کرتے, ہم سے مل کے کام کرتے, ہم ان کے جو فیکٹف کا اور دہشت گردی کا اور منی لانڈرنگ کا اور یہ چیزیں کہ جو آپ کو ریکوائرمنٹس حد تک پاس کرنے اور سب کرنے کو تیار کر کے اس کو بہانہ استعمال کر کے آپ کو اپنا حکومت کو اتنا اختیارات دیں گے کہ وہ ہر پاکستانی کے انسانی حقوق کو پامال کرتے ہیں اور دہشت گردی اور تحفظ پسندی کا مقابلہ نہیں کریں گے, ان کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھائیں گے. آج تک پتہ نہیں کتنا ٹائم ہو گیا ہے احسناللہ احسان جس پہ میں نے نیشنل اسمبلی پہ بھی سوال اٹھایا ہے, نیشنل اسمبلی میں سوال لگایا تھا جب اس کو when he became escapee یا جب اس کو ریلیز کیا گیا, تب میں نے کوشچن ڈالا تھا نیشنل اسمبلی میں. آج تک اس کا جواب نہیں آیا. آج تک میرا نیشنل اسمبلی میں ڈالا ہوا سوال کا جواب نہیں آیا. پھر میں نے نیشنل اسمبلی میں جب خان صاحب سے پوچھا کہ آپ اپنا موقف جو ہے نیشنل اسمبلی میں درست کرے اور کلیریفائی اسامہ بن لادن کیا شہید ہے یا نہیں, جو آج تک اس کا کلیریفیکیشن نہیں آیا, مگر تب تک کچھ نہیں ہوا. اور پھر جب میں پریس کانفرنس ہولڈ کرتا ہوں, جب میں کہتا ہوں کہ کرپشن کا جواب دو, کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اس دور کا حکومت کو تاریخ کا سب سے کرپٹ ترین حکومت قرار دے دیا, تو اس کا جواب میں احسناللہ احسان دھمکی دیتا ہے. اس دن سے لے کے آج تک جو بڑے بڑے لوگ فیٹف کے قانون پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے, آج تک اس پہ نہ کوئی بیان, نہ کوئی مذمت, نہ کوئی کیس, نہ کوئی جواب کہ آپ کا قیدی آپ کا قید سے باہر نکل کے پاکستان پیپلز پارٹی پھر سے دھمکی کیوں دے رہا ہے. آپ کا قیدی کیسے نکلا؟ اور یہ عام قیدی نہیں ہے, یہ اگر اس نے مجھے دھمکی دینا ہے دے دو, لیکن اس نے ہمارے بچے کو اے پی ایس میں جو کردار اس کا تھا, ان خاندانوں کا حق ہے, ہر پاکستانی کا حق ہے کہ یہ حکومت جواب دو کہ اس کے خلاف کیس کیوں نہیں چلا, اس کو وہ یہ کہاں تھا, کس کے کسٹڈی میں تھا, اور کیسے اسکیپ, سب سے بڑا ٹیررسٹ اسکیپ کیسے کرتا. ان سوالات کا نہ جوابات ہے, نہ وہ ان چیزوں کا کاؤنٹر کرنا چاہتے ہیں. اور جیسے ہمارا سپریم کورٹ کہا اپنا ججمنٹ میں کہ سیاسی کارکن کے خلاف, سول سوسائٹی کے خلاف نیب تو آپ بھیج رہے ہو, پکڑ بھی کر دیتا ہے, لیکن ان کو یہ فرینکنسٹائنز جو اب مختلف صورت میں پاکستان پہ ہمارا نہ صرف ہمارا زندگیوں کو خطرہ میں ڈال دیا تھا, نہ صرف ہمارے بچے کو شہید کیے, ہمارے سپاہیوں کو شہید کیے, ہمارے فوج جو ان کے خلاف لڑ رہے تھے ان کو شہید کیے ہیں, لیکن جو نقصان معاشی طور پہ فورن پالیسی کے لحاظ سے پاکستان کی پوٹینشل کو کیسے انہوں نے 2 دہائیوں کے پیچھے رکھا ہے, اس کا کوئی حساب دینے کو تیار نہیں. کنکلوڈ اس بات پہ کروں گا کہ نا انصافی کو ختم کرنا چاہیے. جیسے ہمارا چیف جسٹس نے جسٹس باقر صاحب نے اس ڈیسیجن میں لکھا بھی کہ جہاں اس نے حبیب جالب کو کوٹ کیا ہے کہ ظلم رہے اور امن بھی ہو, کیا ممکن ہے تم ہی کہو.
رہا تھا کہ ایک تو میں جو میں یہ پوائنٹ کہہ رہا تھا نیب کے بارے میں، اوبیسلی ہم نے نیب کا ابالشمنٹ کی بات کی، ہم نے نیب کی کردار جو اپوزیشن جو حکومت کے لوگوں پہ اس کے کردار پہ بات کی، لیکن یہ بھی بات بنتا ہے، یہ بھی مطالبہ بنتا ہے کہ جو اس وقت نیب کے سیاسی قیدی ہیں ان سارے کے سارے کو اس سپریم کورٹ آرڈر کے بعد رہا کرو۔ خورشید شاہ سمیت پورے پاکستان میں جو نیب کے قیدی ہے رہا کرو۔ There is no reason for them to be in this situation. And آج بھی چاہے وہ نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو، نیب کا جو سیاست میں مداخلت ہے، جس طریقے سے جب بھی میرا اے پی سی کا بات ہوتا ہے شہباز شریف کو وہ نیب میں بلانا چاہتے ہیں، میں اس کا بھی مذمت کرتا ہوں۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے نون لیگ کا ڈیلیگیشن یہاں آیا بھی، میرا بات شہباز شریف صاحب کے ساتھ فون پہ آج بھی ہوا، کراچی میں بھی ہوا، اور اس کا جو صحت کا ایشو ہے آئی ڈونٹ تھنک کہ اس پہ کسی کو سیاست کرنا چاہیے، اور نہ میڈیا کو۔ دیکھو ہمیں سب یاد ہے کہ مختلف جو لوگ بیمار ہوتے ہیں اس پہ پھر سیاسی مخالف تنقید کرتے ہیں، اور خدا نہ خواستہ کچھ ہو جاتے ہیں تو پھر ہم اس پہ بھی شرمندہ ہوتے ہیں۔ شہباز شریف کا امیونو کمپرومائزڈ انسان ہے، جس کا کینسر پیشنٹ ہے، کووڈ کا اثرات زیادہ سمپٹمز ہو یا کم، امیونو کمپرومائزڈ جو سینئرز ہیں ان پہ زیادہ اثر بھی ہوتا ہے، اور ہمارا کوئی اس بات کو اس پہ جو جس طریقے سے غلط طریقے سے لوگ اس کو استعمال کریں گے کوئی فاصلہ کا جو امپریشن دینے کے کوشش کر رہے ہیں، میں اس کا بالکل آئی ڈس ایگری، یہ ایسا نہیں ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو ورکنگ ریلیشن شپ ہے وہ وہ بہت اچھا ہے، ہم پارلیمنٹ بھی مل کے کام کرتا ہے، اور جیسے ہی انشاءاللہ تعالی شہباز شریف صاحب صحت یاب ہو جاتا ہے وہ بھی وہاں ہوگا، لیکن جب تک وہ صحت یاب نہیں ہے تو باقی رہنما ہیں اس کے جماعت کے، اور ہم سب مل کے کام کر رہے ہیں، اور ہر موقف پہ اسپیشلی اس جو فیٹف ہے اور نیب ہے ان پہ بھی ہم مل کے کام کریں گے۔ obviously میرے پارٹی کا کل میرا پارٹی کا میٹنگ ہوا، اور میں سمجھتا ہوں اس کے حوالے سے کچھ ان ایکوریٹ رپورٹنگ بھی ہوئی ہوگی۔ پارٹی میٹنگز میں لوگ اپنے رائے کرتے ہیں، وہ تو ہوتا ہے۔ نون لیگ کے پارٹی میٹنگز میں بھی ہمارے بارے میں بات ہوتا ہوگا، لیکن جو اس کا مجموعی رائے ہے، جو کنسنسس ہے، اور جو اس میٹنگ میں نے کنکلوڈ کیا، اور جس طریقے سے میرے جماعت نے کہا کہ میرے ہر فیصلے میں وہ میرے ساتھ ہے، وہ اپنا ایکسپیرینس سے اور اپنا جو رہا ہے اس کا تو وہ مجھے دے سکتے ہیں مشورہ، لیکن یہ غلط طریقے سے ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے اور نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارا نون لیگ سے اوبیسلی نون لیگ ایک سیاسی جماعت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت ہے۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی مجھے قمر زمان کارا صاحب کو، حسن مرتضیٰ صاحب کو، چودھری منظور کو منتخب کرتا ہے کہ ہم نون لیگ سے بات کریں گے تو ہم بات کریں گے۔ اگر پارٹی فیصلہ کرتا ہے کہ میں نے صدر زرداری صاحب، خورشید شاہ صاحب کوئی اور نون لیگ سے بات کریں گے تو وہ بات کریں گے۔ تو اس طریقے سے جب مریم شریف صاحبہ کو یہ اختیار تھی، یہ پارٹی کی طرف سے حکم تھا کہ آپ جو بھی ہم سے رابطہ کرے یا ہمارا ایونٹس میں شرکت کرے، تو وہ کر رہی تھی۔ جو اب پارٹی نے اگر شہباز شریف صاحب کو یہ رول سونپا ہے یا اقتدار، یا خواجہ آصف صاحب یا جو بھی، تو پھر وہ کریں گے۔ اس میں اگین جو ہے میڈیا زیادہ فاصلہ دکھانے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ ہمارے فاصلے نہیں ہیں۔ اور میں نے تو اپنا مینگوز کو بھی بھیجا تھا مریم شریف صاحبہ کے لیے، جو ہمارے
मैंगोज आते हैं और उसने भी थैंक यू भी कही थी, तो ऐसे हम इंगेज तो है, लेकिन जहाँ तक सियासी रोल्स है और सियासी, वो तो पॉलिटिकल पार्टीज का फैसला होता है। भाई आप सॉरी, आप इधर भाई, सॉरी, आपकी आवाज बहुत ऊंची है, लेकिन ओके, जहाँ तक एजेंडा है, उस एजेंडा के लिए हमारे पार्टी के नुमाइंदे आपस में बात कर रही हैं कि एपीसी का एजेंडा क्या होगा। और जहाँ तक मिड टर्म इलेक्शंस की बात हो या पार्लियामेंट में नया हुकूमत बनाने की बात हो, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इज़ ओपन टू बोथ ऑप्शन। वी आर जस्ट वेटिंग कि एपीसी हो, उस पर हम मशवरा करें और वहाँ जो भी सारी सियासी जमातों का राय होगा वो चलेगा। जहाँ तक -1 की बात है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी भी इसका ना हमायत करती है ना करेगी। हमने कभी इस इशू को नहीं छेड़ा। ये खुद वज़ीर आज़म ने कहा नेशनल असेंबली फ्लोर पे कि -1 की बात जो हुआ वो वज़ीर आज़म के मुंह से हुआ, तो उसको पता होगा -1 तो अपोजिशन की तरफ सिर्फ नहीं होता है, अगर उनका एलाइज उनसे हट जाता है तो माइनस वो खुद हो गया। और हमारा जो शुरू दिन से मुतालबात है, जो कंप्लेंट है इलेक्शन से लेके आज तक, कि सियासी जमातों को इक्वल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही, और इलेक्शंस में नून लीग और पीपल्स पार्टी को इक्वल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई, और अफसोस के साथ आज तक वो इक्वल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। ज़बरदस्ती ये इत्तेहादी इस टांगे मांगे के हुकूमत फेडरल में और पंजाब में ज़बरदस्ती बांटे गए हैं। तो इक्वल प्लेइंग फील्ड सारे जमातों को मिलना चाहिए, जमहूरियत पे भरोसा होना चाहिए, और अगर इक्वल प्लेइंग फील्ड के तहत ऑर्गेनिकली जो है इस इलेक्शन के बाद पंजाब में और फेडरल गवर्नमेंट में पार्टियां आज़ादी के साथ अपना हुकूमतें बना सकते थे या ये सिलसिला कर सकता था, तो दोनों जगह हुकूमत की जो फॉर्मुलेशन होता वो कुछ डिफरेंट होता। तो मैं समझता हूँ कि अगर पार्टीज़ को इक्वल प्लेइंग फील्ड मिलती है, अगर सियासी जमातें या हुकूमत के बेचारे मजबूर इत्तेहादियों को आज़ादी मिलती, तो फिर आपको एक जमहूरी अवामी पार्लिमानी हुकूमत फेडरल में और पंजाब में नज़र आएगा। अगर इस ढिठाई के साथ हम इस नाकाम नालायक सिलेक्टेड कठपुतली को चलाते रहेंगे, अगर हम इस जिद पे रहेंगे कि इस बंदा जिसका किस्मत में नहीं था, जिसने होना ही नहीं था, जिसने वज़ीर आज़म बनना ही नहीं था, उसको हम चलाते रहेंगे, पाकिस्तान को तारीख में सबसे ज़्यादा मईशत को नुकसान हो तो हमें कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान की जमहूरियत को जो नुकसान हो हमें कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान की जुडिशरी पे नुकसान हो हमें कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान के किसान, पाकिस्तान के मजदूर, पाकिस्तान के तलबा, पाकिस्तान के सहाफ़ी, उन पर जितना नुकसान है हमें कोई परवाह नहीं। तो उसका नुकसान जो पाकिस्तान पे होगा वो नाकाबिल बर्दाश्त होगा, ना सियासी जमातों के काबू में रहेगा, ना सेलेक्टर्स के काबू में रहेगा। तो इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर फोरम पे आपके सामने, एपीसी में, अवाम के सामने मुतालबा रखती है कि जमहूरियत को मौका दो, इक्वल प्लेइंग फील्ड दो, देखे हम इन सारे के सारे के मसाइल को कैसे मैनेज कर देते हैं। सियासी
پاکستان یہ جو تجویز ہے کہ پارلیمنٹ کا حصہ ہی نہ ہو، یہ شاید ممکن ہو نون لیگ کے لیے، یہ شاید ممکن ہو مولانا فضل الرحمان کے لیے، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ بالکل ہی ممکن کبھی بھی کسی صورت میں نہیں تھا۔ ہم جمہوریت کا حصہ جیسے بھی ہو اس کا رہے گا۔ ہم جانتے تھے نا کہ 1997 میں کس طریقے سے رگ کیا گیا ہمارا الیکشن، لیکن 17 ممبرز کے ساتھ بی بی اس ہاؤس میں چیلنج کرتی تھی حکومت کو، اور آج اگر معاف کیجیے میاں صاحب امیر المومنین نہیں ہیں تو وہ صرف اس لیے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو 17 سیٹیں کے ساتھ بھی ان کو لڑکاتی تھی۔ آج اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ سلیکٹڈ ہے، اگر میرا سپریم کورٹ آف پاکستان آج ہمارا جو نیریٹو تھا وہ آرڈرز میں لکھ رہے ہیں وہ صرف اس لیے کہ میں اس ہاؤس کا ممبر تھا اور ہوں، تو میں اس فورم کو چھوڑنے کے بعد اس طریقے سے کبھی نہیں مانتا ہوں۔ لیکن ہمیں مل کے جو آگے کا فیصلہ ہے وہ مل کے کرنا پڑے گا۔ وہ تو ہوتا رہتا ہے استعفے کے آپشنز ایٹسٹرا، وہ تو پارٹیز ڈیسائیڈ کرے، لیکن جہاں تک اس نظام کا حصہ ہی نہ بنے، جیسے میں نے کہا 97 میں ہمیں پتہ کیا ریگنگ ہوا، نظام کا حصہ بنا۔ ایون ہمارا وفاقی حکومت ختم ہونے کے بعد آرو الیکشن کا نعرہ کس کا تھا ہمیں پتہ تھا۔ کچھ جماعتوں کے لیے پاکستان میں سیاسی انجینئرنگ وکٹمائزیشن جو ہے مشرف کے بعد 2018 میں یا 17-16 میں شروع ہوا، پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ایک دن کے لیے رکا بھی نہیں، اور ہم جس موقف پہ 2007 2018 2013 اور آج بھی ہے وہ ایک ہی موقف ہے، اور ہم شکر گزار ہے کہ اب سارے کے ساری سیاسی جماعتیں، سول سوسائٹی اور آہستہ جوڈیشری بھی پاکستان پیپلز پارٹی شہید محترمہ بینظیر بھٹو جو کہتی تھی نا وہ بات اب باقی ماننے شروع کر دیے ہیں۔ یہ حکومت سے چلے جائے ایک دن تو پی ٹی آئی بھی ایسے مان جائیں گے، اور پھر انشاءاللہ ہم پاکستان کے لیے وہ جمہوری عوامی انصاف کا نظام لے کر آ سکتے ہیں جس میں آپ کے اور میرے برابری کے حقوق ہو۔ دیکھو جہاں تک پنجاب اچھا یہ سندھی ماسک ہے، یہ ایکچولی ملتانی اجرک ہے۔ I'll excuse your ignorance۔ اور میں اس لیے آپ کہاں سے ہو بھائی؟ آپ اچھا تو یہ میرا ناکام کوشش ہے آپ کا ہی ثقافت کو، ہم سب کا ثقافت کو، سر ایک لیا اور ملتان بھی ایک زمانے میں ایک تھا، اور ملتان اور سندھ بھی ایک زمانے میں ایک تھا، وہ الگ بات ہے۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے، دوسرا سوال ماسک پہ تھا، پہلا سوال کیا تھا؟ جی جہاں تک پنجاب کی بات ہے، یہ پریزیومبلی اے پی سی پہ ہم یہ بات کریں گے۔ پنجاب میں سنگل لارجسٹ پارٹی تو نون لیگ ہے، سنگل لارجسٹ پارٹی نون لیگ ہے، حکومت پی ٹی آئی کا ہے۔ اب جب بھی نون لیگ فیصلہ کرے کہ وہ اپوزیشن پارٹیز کے ساتھ بات کرنا چاہیں گے اس پہ، تو پھر میں اپنے پارٹی سے بھی بات کروں گا۔ ابھی تک اس ایشو جو ہے نون لیگ کی طرف سے ہم سے ریز نہیں کیا گیا۔ تو ہاں لیٹ می کلیریفائی۔ نو ایک منٹ، اسپیکر اور لانگ مارچ، اوکے۔ جہاں تک صدر زرداری صاحب کی صحت کی بات ہے، جو ہمارا
6 مہینے تقریباً جو اسلام آباد میں گزارے گئے اس کے تو اثرات تھے، اس کا علاج بھی چل رہا تھا، لیکن جب کووڈ آ گیا ہم نے پھر ہوم آئسولیشن اور کوارنٹین پہ ہم ڈالے گئے. صدر زرداری صاحب ان چیزوں کو عمل بھی کر رہا تھا، لیکن جہاں تک سیاسی کام ہے وہ تو سیاستدان تو کبھی رکتا نہیں ہے. تو صدر زرداری کے جو واٹس ایپ پہ اور فیس ٹائم کا سلسلہ، پہلے اس کا زیادہ علم نہیں تھا ان چیزوں کا، لیکن کوارنٹینہ میں جو ہے اب ہمارے پارٹی کے کارکن سے، پارٹی تنظیم سے، الیکٹڈ نمائندوں سے، دوسرے جماعتوں سے فون پہ تو رابطہ ہوتا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب گھر پہ آیا تھا تو ہم نے سارے ایس او پیز فالو کرتے ہوئے وہ ملاقات بھی کروایا تھا. لیکن اوبیسلی صدر زرداری صاحب اپنا اتحاد بھی کر رہا ہے، خیال بھی رکھ رہا ہے، لیکن سیاست سے تو ایک دن پیچھے نہیں ہٹا. کافی لوگوں کا یہ خواہش رہا ہے، اور یہ خواہش آج کا نہیں، کافی پرانا ہے. لیکن فکر نہ کرے، صدر زرداری صاحب انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی لمبی عمر دے، پورا زندگی جو ہے اپنا ایکسپیرینس سے پاکستان پیپلز پارٹی کا گائیڈ کرتا رہے گا. اور جو کامیابی جہاں تک 1973 کی کانسٹیٹیوشن کا ریسٹوریشن اور غریب عوام کے حق کی بات ہے، وہ صدر زرداری کی حکومت میں ہی ہوا. اور اگر کل پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے تو ہمیں صدر زرداری کی ایکسپیرینس کا ضرورت ہے، نہ صرف حکومت کے لیے لیکن کوalition بلڈنگ میں. اور جو صدر زرداری صاحب کا ورکنگ ریلیشن شپ ہے اس وقت، نہ صرف اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ لیکن حکومت کے اتحادیوں، وہ میں سمجھتا ہوں کوئی اس پہ مقابلہ نہیں کر سکتا. تو یہی وجوہات ہے، یہی وجہ ہے کہ حکومت اتنا خوف زدہ ہے. حکومت آج بھی صدر زرداری کا نام لینے نہیں تھکتے. اب تو 10 سال ہوئے ہیں جب سے ہم حکومت میں تھے. آج بھی اس لیے ان کا ذہن میں ہمیشہ پاکستان پیپلز پارٹی اور صدر زرداری ہوتا ہے کہ وہ انسیکیور ہے ان کا سیاسی قابلیت کے بارے میں اور اچیومنٹس کے بارے میں. جہاں تک اسپیکر کی بات ہے یا احتجاج کی بات ہے، یہ میں ابھی تک دونوں پہ قائم ہوں. ایک تو اسپیکر نیشنل اسمبلی اور ڈیپٹی اسپیکر ایک پارٹیزان الیگل مینر میں ہاؤس چلا رہا ہے. ہم چاہ رہے تھے کہ ہم اس ایشو کو اے پی سی میں اٹھائے اور باقی پارٹیوں سے صلاح مشورہ کر کے اس کے بارے میں کیا کرنا چاہیے کنسنسس بنانا پڑے گا. پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف اس اے پی سی میں یہی ہونا تھا کہ the opposition should seriously consider bringing a vote of no confidence against the Speaker of the National Assembly, against the Deputy Speaker of the National Assembly, تاکہ ہم ساری سیاسی جماعتوں کو تھوڑا سا ایکول پلینگ فیلڈ تو دے دیں نیشنل اسمبلی میں. جو نیشنل اسمبلی قانون سازی نہ کر سکے، جو نیشنل اسمبلی پہ عوام کے مسائل کا بات نہ ہو سکے، جو نیشنل اسمبلی پاکستان کا نیشنل اسمبلی نہ رہے مگر پی ٹی آئی کا جلسہ یا فیس بک اور ٹویٹر فیڈ بن جائے، تو پھر اس اسپیکر کا اور اس ڈیپٹی اسپیکر کا رہنا اس ہاؤس کا توہین ہے، نیشنل اسمبلی کا توہین ہے. تو یا اپوزیشن کو یہ واضح پیغام بھیجنا چاہیے، مل کے پیغام بھیجنا چاہیے کہ اسپیکر اپنا کردار تبدیل کرے یا ہمیں اسپیکر کو تبدیل کرنا پڑے گا. جہاں تک احتجاج کی بات ہے، میں نے ابھی کوئی اعلان نہیں کیا، نہ کوئی کال دی. اپنا پارٹی میں جو میں پارٹی میٹنگز کرتا ہوں، آن لائن میٹنگز کرتا ہوں، میں اپنا پارٹی کو تیار کر رہا ہوں کہ آپ سب جو ہے ایس او پیز، ماسک، فاصلہ رکھنا، یہ جو پریکاشنز ہے آج سے لینا شروع کر دے، لوگوں کو سمجھانا شروع کر دے، تاکہ جب میں کال دوں تو ہم کورونا ایس او پیز کے مطابق بھی احتجاج کر سکے. میں تو چاہوں گا کہ سارے ہمارے لوگ، اگر ہم لانگ مارچ بھی کر رہے ہیں، کہیں دھرنا دے رہے ہیں، کہیں پروٹیسٹ کر رہے ہیں، تو وہاں بھی سب ماسک پہنے، وہاں بھی سب فاصلہ رکھے. تو اس لحاظ سے ہم اپنا تیاری تو کر رہے ہیں، بیکاز انفارچونیٹلی the government has had no single narrative, no way out for the people. تو لوگ کنفیوزڈ ہیں. تو اس طریقے سے بالکل
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए प्रोटेस्ट, नो कॉन्फिडेंस मोशंस, बहुत से एजेंडा आइटम्स हैं। जल्द अज जल्द हमारा APC हो जाए ताकि हम इन मौक़िफ़ जो है बाकी पार्टियों के सामने रख सकते हैं। तमाम ऑपोजिशन जमातों की APC होने जा रही है। मकसद एक है, इस हुकूमत से छुटकारा चाहते हैं। आप हमेशा जमहूरियत के साथ खड़े हैं। जमहूरियत का रास्ता है कि इन हाउस तब्दीली हो। क्या आप सिर्फ इन हाउस तब्दीली को सपोर्ट करेंगे या कोई एहतजाज करना चाहते हैं, और इस APC की सरबराही कौन करेगा? अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमने चाहा कि नून लीग जो इसलिए कि शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन लीडर है, तो तब बजट पे मेरा पार्टी से ये बात आया और मैंने दूसरी जमातों से बात भी किया। हमने ये सोचा कि बेस्ट होगा अगर शहबाज शरीफ साहब जो है ख़ुद इस APC का लीडरशिप करे। जहाँ तक ऑप्शंस जो हैं, चाहे वो एहतजाज का ऑप्शन हो, चाहे वो इंतखाबात के पे भी जो बहस होना चाहिए या इन हाउस पे जो बहस होना चाहिए, ये सारे के सारे फैसले APC में हो ही सकते हैं। एक APC में आई थिंक इन सारे इश्यूज़ पे, इन हाउस चेंज पे, इलेक्शन पे और लॉन्ग मार्च पे तो फ़ौरन फैसला नहीं हो सकेगा। हमें मुसलसल इस पे काम करना पड़ेगा, एक कंसेंसस बनाने के लिए अपोजिशन जमातों के दरमियान। टू ऑप्शन, एक तो एहतजाज का रास्ता है, और एहतजाज एक ग्लोबल पैंडेमिक के दौरान, एक सूरत हाल के दौरान जब पाकिस्तान के सारे फॉल्ट लाइन्स फ्रिक्शन में है, जहाँ मुआशी सूरत हाल ये है, दिन ब दिन बेरोज़गारी बढ़ता जा रहा है। हम नहीं चाहते जो है कि हम एक बहुत से पोलराइज्ड और ऐसे सूरत हाल बनाए पाकिस्तान में कि हमें मजबूर हो के कोविड के दौरान एहतजाज करना पड़े, मगर वो एक ऑप्शन है जो हम शायद मजबूर हो के करना पड़ेगा। दूसरा ये है कि जो हम दिन रात हम आए आम सूरत हाल में लड़ना ही वाहिद ऑप्शन होता। आज हम ग्लोबल पैंडेमिक के दौरान हैं, फाइनेंशियल क्राइसिस हमारे सामने नज़र आ रहा है, ज़राअत का क्राइसिस हमारे सामने नज़र आ रहा है। तो इसमें मैं रेकन्सिलिएशन चाहता हूँ, इसमें मैं डायलॉग चाहता हूँ, इसमें मैं कोई हल चाहता हूँ। अगर लड़ाई के बगैर हल हो सकता है तो ज़बरदस्त, वरना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िया के ख़िलाफ़ लड़े ना झुके, याया के ख़िलाफ़ लड़े ना झुके, मुशर्रफ के ख़िलाफ़ लड़े या ना झुके। ये कठपुतली निज़ाम, ये टांगा मांगा का निज़ाम जो अपना एक वज़ीर आला नहीं हटा सकते हैं, इनके ख़िलाफ़ हम काफ़ी कुछ कर सकते हैं। हम जो पाकिस्तान की सूरत हाल है इस वक्त, मैं वो सामने मद्देनज़र रख रहा हूँ। इसलिए मैंने फरवरी में, मार्च में कहा था कि जो माजी में हुआ सो हुआ, आज के बाद आप सेहत का वज़ीर हो, आप वज़ीर आज़म भी हो, मिल के चले। लेकिन उसका रिस्पॉन्स नहीं मिला। उसका ना सिर्फ रिस्पॉन्स नहीं मिला, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस दिन से लेकर आज तक मुसलसल एक टारगेट बना। उसके साथ साथ ना आवाम का कोई मिसाल हल हुआ, ना सेहत में डॉक्टर्स का, नर्सेस का, पेशेंट्स का कोई। तो हम अब मजबूर हो रहे हैं कि ये एक ऑप्शन जो हमने समझा कि मिलके चलने का, वो नाकाम हो रहा है। तो एहतजाज और आवाम के हकूक़ के लिए लड़ना, इट्स लुकिंग लाइक कि वो हम मजबूर। थैंक यू वेरी मच। और ये फिर मैं आखिरी क्वेश्चन के तौर पे लेता हूँ। जहाँ तक जुडिशरी है और जहाँ तक इस्टेब्लिशमेंट है,
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ एक ही रहा और हमेशा से एक ही रहा। हम इधर उधर नहीं हिले। जुडिशरी पे चाहे चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी हो, हमारा मौक़िफ़ क्या था? तो हमारा मौक़िफ़ एक ही रहा है। हम आज तक मुतालबा करते हैं, आज तक कि शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो कायद अवाम का केस में फैसला, आज तक हमें वो नहीं मिला। अगर इतना बुनियादी चीज़ नहीं हो सकता है उस आदमी के लिए जिसने वो आइन बनाया, जिसका दिफा करना का काम यही जजेस है, तो मेरा जो तारीफ़ होगा उस जुडिशरी का वो सिर्फ और सिर्फ तब होगा जब वो जमहूरी फैसले देते हैं। और मैंने अपना स्टेटमेंट में भी कहा कि आहिस्ता आहिस्ता इस किस्म के तारीखी फैसले से जुडिशरी अपना जो इंटेग्रिटी है वो कायम करती है। पॉपुलिस्ट डिसीजन से, सुओ मोटो या कंटेम्प्ट के शोर से कोई जुडिशरी का इंटेग्रिटी नहीं बनता। A judge speaks through the power of his judgment and his pen, और वही हुआ इस केस में। और जब भी ये होगा हम इसको सपोर्ट करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट जमहूरियत के लिए, अवामी राज के लिए, 1973 कॉन्स्टिट्यूशनल के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एक दिन पीछे नहीं हटा। हम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके आज तक, अब जो 18th अमेंडमेंट का शोर होता है, 18th अमेंडमेंट का मतलब 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का बहाली। अगर आप 18th अमेंडमेंट के खिलाफ है, आप 1973 कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। अगर आप 1973 कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है, आप 1 यूनिट के हक में है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 3 नस्लों से एक ही जगह पे खड़े हैं। आपका मौक़िफ़ हटा है, आपका मौक़िफ़ चेंज हुआ है, नून का इधर उधर, पीटीआई, मैं इधर ही हूँ। हम चाहते हैं जमहूरियत, हम चाहते हैं अवामी राज ना। मेरे पास 2 हथियार है उसके लिए ना। मैं एहतजाज भी कर सकता हूँ, और जब माहौल ऐसे हैं एहतजाज करना पड़ता है वो भी करते हैं। जब माहौल होते हैं कि हमें डायलॉग करना पड़ते हैं, डायलॉग्स तो सियासतदान के लिए और जमहूरियत पसंद लोगों के लिए हमेशा सफ़े अव्वल का ऑप्शन होना चाहिए। तो हमने वो भी इख्तियार अपनाया है। जब मसलन आपने कियानी साहब का एग्जाम्पल दिया, आप उसका जब जनरल कियानी साहब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था, क्या आपको याद है कि पाकिस्तान का हाल क्या था उस वक्त? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उनके इत्तेहादियों ने क्या हुकूमत इनहेरिट किया? आज ये पिछली हुकूमतों का जो वो बात करते हैं, दहशतगर्दी का आग पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ था, पूरी दुनिया में फाइनेंशियल रिसेशन था, 2 तारीखी सैलाब आए थे जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर और काम को तबाह कर चुका था। उस सूरत हाल में जहां पाकिस्तान ने पहली दफा से पहले कोई कामयाब ऑपरेशन नहीं हुआ, आपने स्वात में साउथ वजीरिस्तान में कामयाब ऑपरेशन करवा दिया, और आपने चाहा कि पाकिस्तान के ये पॉलिसी कि हम इंतहा पसंदी और दहशत गर्दी का मुखालफत करते रहें, वो हमारा इस्टेब्लिशमेंट का भी पॉलिसी रहे। तो इस सूरत हाल में अगर आपने जनरल कियानी साहब का एक्सटेंशन दिया, आपने उस कॉन्टेक्स्ट में वो फैसला किया। तो जहाँ तक अगेन ये मैं वेरी क्लियरली इसमें मैं एड्रेस करना चाहता हूँ, बिकॉज जो दूसरे पार्टियों की कमज़ोरियाँ हैं वो कभी कभार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ नफी की जाती है, जबकि मेरा मौक़िफ़ है, मेरा हक है कि मैं अपना मौक़िफ़ रखूँ, मैं अपना वालदा का, अपना नाना का दिफा भी कर, अपना वालिद का, वालदा का और नाना का दिफा भी करूँ। और हमारा मौक़िफ़ ये है, हम जमहूरी अवामी पाकिस्तान चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरी तरीके से ही, चाहे वो जमहूरी एहतजाज हो, जमहूरी पार्लिमानी रवैया हो या जमहूरी डायलॉग हो, इन्हीं तरीके से हमने इस एजेंडा को पुश किया। और थोड़ा और ज़्यादा जितना भी आपको मिला वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से मिला। अगर आपको 1973 की आइन, एक टूटा हुआ पाकिस्तान को जोड़ना, 1 यूनिट से जो नुकसान हुआ, आधा पाकिस्तान चला गया, उसको एड्रेस कैसे किया हमने 1973 की कॉन्स्टिट्यूशन में।
پھر اگر پاکستان میں جمہوریت کو بحال کرنا تھا، اسی کانسٹیٹیوشن کو بحال کرنا تھا، تو اس جدوجہد کو کس نے لیڈ کی؟ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے. اور جب وقت آیا، موقع آیا اس کانسٹیٹیوشن کو بحال کرنا کے لیے، کیا کس نے؟ صدر زرداری نے. اور اب ٹائم ہے اس کانسٹیٹیوشن کو دفاع کرنے کے لیے، تو پھر کرے گا کون؟ پاکستان پیپلز پارٹی. اس میں آپ کا یا کسی اور کا ذہن میں کوئی دو رائے نہیں ہونا چاہیے. کافی مس انفارمیشن جان بوجھ کے دیا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی اس پہ کمپرومائز کرے گی، اس پہ 1973 کانسٹیٹیوشن فل سٹاپ کاما میں اس صورتحال ہے، اس سلیکٹڈ کے ساتھ بات بھی نہیں کریں. آخری سوال ہونا چاہیے تھا لیکن چلے. It's not about just the verdict or the court, it's the content کا کیا کہا گیا. ایک کورٹ یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ایک قاتل ہے، اس کو سزا دے دو، اور وہی کورٹ یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو اتنا برا ہے. تو میں کانٹینٹ پہ بات کر رہا ہوں. So there are two. ایک سوال ایک بس چھوٹی سی بات 18 امینڈمنٹ کی بات ہے، مطلب پیپلز پارٹی جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس کے معاملے میں جو ہے وہ ایک اسٹانس رکھتی ہے. آگے یہ معاملہ اصل میں جو پھنسا ہوا ہے وہ سینٹ میں نمبر ہے. مارچ کے بعد آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اگر جہاں تک نیب کا جو بات ہے، I think that's the point of two things that have come to light post that judgment. is ایک یا مانے کہ یہ ادارہ ہونا ہی نہیں چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں اس کے بعد جس طریقے سے ہمارا فری ٹرائل کا حق، پالیٹکس کرنا کا حق، ہمارا جمہوری حق، کورٹ کہہ رہا ہے کہ نیب ڈبا رہا ہے، تو اس کا یا حل پارلیمنٹ نکالے گا، یا ہمارا اور آپ کا انسانی حقوق کا دفاع کرنا کا کام تو سپریم کورٹ کا ہے، تو وہ حل نکالے گا. اور جہاں تک ان کی کیسز ہے، یہ تو ایک چیلنج ہے نا. سپریم کورٹ نے چیلنج کیا، میں تو دن رات چیلنج کر رہا ہے. اب اس ڈیسیجن کے بعد پی ٹی آئی کے لیے ایک نیا چیلنج، نیب کے لیے ایک نیا چیلنج کہ ان کو جو اپوزیشن بات کرتا تھا اور وہ ہمارے بات کو کانٹرڈکٹ کرتا تھا، اب سپریم کورٹ نے کہا ہے. تو اگر وہ یہ درست نہیں ہے، ایک طریقہ ہے نا اس کو ثابت کرنے کے لیے کہ چلائے پی ٹی آئی کے کیسز، پکڑو پی ٹی آئی کے وزیر، پکڑو پی ٹی آئی کے ایم این ایز، پہلے پکڑو پھر کیس چلا. ایسٹ بیونڈ مینز کا کیس، ہر ایڈوائزر، ہر اسپیشل اسسٹنٹ جس نے کل اپنا ایسٹس لیٹ ڈکلیئر کیا ہے، اپنا ایسٹ میں اب ٹی وی پہ آ کے کہتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی، 1 0 ادھر 1 0 ادھر. اگر آپ ایک منتخب وزیر اعظم کو، ایک منتخب ایم این اے کو ایسے ایک غلطی ہوتا ہے انسان سے، ان کا بھی مانے غلطی ہو، ان کو ہٹا سکتے ہیں، تو یہ اسپیشل اسسٹنٹ ایڈوائزر کیا چیز ہے؟ ان کو تو فوراً ہٹنا چاہیے. اس قسم کا اب the ball is in NAB's court, the ball is in Parliament's court. اب کیا ہوگا ہمیں دیکھنا چاہیے. ہم 18th امینڈمنٹ کا نہیں، 1973 کا کانسٹیٹیوشن جو پاکستان کا واحد جمہوری کانسٹیٹیوشن ہے، ویسے پہلے ملک تھا، آئین نہیں تھا. تو یہ کانسٹیٹیوشن آپ کے صوبے کو، آپ کے عوام کو، آپ کے سماجی، آپ کے جمہوری، آپ کے جو مختلف سیاسی واکس آف لائف سے تعلق رکھنے والے لوگ کو جوڑتے ہیں، اس ملک کو اکٹھا رکھتا ہے. آپ کا جو ایجوکیشن پہ، ہیلتھ پہ، لوکل گورنمنٹ پہ پیسہ خرچ ہونا، اس کو قانونی تحفظ دیا جاتا ہے. ان چیزوں پہ آپ کا انتخابات کا، آپ کا عوامی حکومت ہونے کا، آپ کا پارلیمانی سسٹم ہونے کا گارنٹی دلواتا ہے.
इसका 1973 कॉन्स्टिट्यूशन या 18th अमेंडमेंट का दिफा करना एक तो मेरा तो फर्ज है, एक वैसे भी, लेकिन हर पाकिस्तानी पे फर्ज है। हम तो ओथ लेते हैं कि हम इसके मुताबिक चलेंगे। ये 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का दिफा करना पाकिस्तान की फौज का भी काम है, पाकिस्तान की जुडिशरी का भी काम है। हम सब इसी कॉन्स्टिट्यूशन, इसी सूरत में जैसे भी है इसका दफा करने का, इस पे अमल करने का, इस पे चलने का ओथ लेते हैं। तो अब कैसे कह सकते हो कि सिर्फ पीपल्स पार्टी 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का दिफा का चाहती है? मैं समझता हूँ हर इदारा का, हर पाकिस्तानी का ये तो एक फर्ज है कि आप अपना कॉन्स्टिट्यूशन के साथ वफादारी करें। ये तो हर सोसाइटी में, हर मुल्क में आपका पेट्रियटिज्म का टेस्ट होता है। हाँ, बेहतरी का गुंजाइश, वो सेट्रा, वो डिबेट्स तो पार्लिमानी और जमहूरी डिबेट्स होते हैं जो पार्लिमान में होते हैं, किसी बैकडोर के थ्रू कोई टेलीविजन चैनल पे या दूसरा कठपुतली हिला के ये डिबेट्स नहीं होते। और जहाँ तक सेनेट इलेक्शंस की बात है, सेनेट इलेक्शंस में जो धांधली पिछली बार हुआ, अगर इस बार फिर से होता है, जिस तरीके से पूरे पाकिस्तान के सामने जब ओपन वोटिंग था तादाद अलग था, जब चुप्पी सीक्रेट बैलेट था तो अलग था, वो अगर फिर से होता है तो ये किसी के हाथ में सिस्टम नहीं रहेगा। होश के नाखिन लें, मजबूर ना करें, जमहूरियत को, सियासी जमातें को इक्वल प्लेइंग फील्ड जो उनका हक है दे दो। वरना जब अवाम का जज्बा, अवाम का नाराज़गी एहतजाज की सूरत में बाहर निकलता है, सियासी जमातों उसको एक जमहूरी तरीके से चैनल, जमहूरी पॉजिटिवली चैनल नहीं कर सकेंगे, तो फिर उसका नुकसान पूरा पाकिस्तान का होगा। आप सबका बहुत शुक्रिया।